बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला, आज की वीडियो में दो चीज़ें आपके सामने में रखूंगा। एक तो हमारे जो जय्यद उलमा इकराम हैं वो अब बोलना शुरू हो गए हैं, वो अब बोल पड़े हैं। उन जय्यद उलमा इकराम के क्या फतवाजात हैं और उन्होंने इस इद्दत वाले केस के मामले में क्या कुछ कहा है, वो आपके सामने रखना है। और कुछ जो सीनियर हमारे जर्नलिस्ट हैं वो इस बारे में क्या कहते हैं, वो एनालाइज क्या करते हैं, उनका तज्जिया क्या है, वो भी आपके सामने रखना है। एक दूसरा, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की कल की एक वीडियो वायरल है और बहुत से प्रोपोगंडे किए गए कि ये वीडियो फलां जगह की है, ये हो गया वो हो गया। वीडियो कहाँ की है, सवालात कौन से किए गए हैं, ये सारी तफसील भी आपके मैं सामने रखूंगा। पहले इद्दत वाले मामले के ऊपर आ जाते हैं। जो हमारे जय्यद उलमा इकराम है, सबसे पहले मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का फतवा मैं आपके सामने रखता हूँ। हालांकि ना मैं खुद आलिम दीन हूँ, ना मेरे ख्याल में आप आलिम दीन होंगे, अगर हैं भी सही। तो ये जो दीन का मामला होता है, ये हम किसी जय्यद उलमा इकराम से, किसी जय्यद आलिम दीन से हम पूछ सकते हैं, रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। मुख्तलिफ मकातब फिक्र के जो उलमा इकराम है, जो जय्यद उलमा इकराम है, उनकी राय मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, जो सुप्रीम कोर्ट के फेडरल शरीयत कोर्ट के जो चीफ जस्टिस के तौर पर काम करते रहे, यानी जस्टिस रहे हैं। इवन के एतजाज एहसन ने कल इनका हवाला कोर्ट किया। इवन के सलमान अकरम राजा साहब ने जज कुदरतुल्लाह के सामने भी ये फैसला रखा, लेकिन फैसला उन्होंने वही करना था जो उनको आर्डर मिला हुआ था। माजरत के साथ मैं ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूँ। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का फतवा ये है कि अगर औरत और मर्द आपस में अलहदगी करते हैं और उसके बाद फिर औरत किसी और जगह पर शादी करना चाहती है, तो इसके लिए 39 डेज यानी 39 दिन जो है वो मुनासिब हैं। इसके बाद औरत निकाह कर सकती है। अच्छा, इसके अलावा एक और फतवा इसी हवाले से कि अगर औरत को 3 बार हैज आ जाए, यानी जो उनके मखसूस अयाम होते हैं वो 3 मरतबा गुजर जाएं, तो उसके बाद भी औरत के जो इद्दत है वो मुकम्मल हो जाती है। तो सवाल ये पैदा होता है कि जज कुदरतुल्लाह साहब ने कैसे ये तय किया है कि औरत के मखसूस अयाम जो 3 बार वो गुजर गए थे या फिर नहीं गुजर गए थे। मसला काफी गंभीर है, काफी पेचीदा है, लेकिन मैं आपको सादे अल्फाज में समझा रहा हूं। यानी मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने यह कहा है कि 39 दिन जो है वो मुनासिब है, बात खत्म। आगे चलते हैं। मौलाना तारिक जमील साहब मारूफ आलिम दीन है, बहुत बड़ा नाम है। उनके एक वीडियो जो कि एक पुरानी है, सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है, वो इस हवाले से तौबा कर रहे हैं। वो कहते हैं कि हमें तौबा करनी चाहिए कि हम ऐसे मसाइल में जानबूझकर घुस रहे हैं जो कि हमें नहीं घुसना चाहिए, क्योंकि शरीयत तय करती है कौन सी जगह क्या मुनासिब है और कौन से असूल किस जगह पर अप्लाई होंगे। ये शरीयत तय करती है। जब शरीयत के एक जज जब कह चुके हैं तो उसके बाद फिर बाकी कुछ नहीं रहता। इसके अलावा गामदी साहब मारूफ आलिम दीन है, मजहबी स्कॉलर हैं, बड़ा नाम है। उनके मुताबिक इद्दत कौन तय करता है? इद्दत वो औरत तय करती है। यानी उन्होंने एक मिसाल भी दी। अब मुझे उस सहाबिया का नाम, मुझे आई थिंक हजरत जैनब थी या कौन थी, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा। उन्होंने वो मिसाल भी दी है कि जब निकाह पढ़ाया गया था तो फौरन यानी निकाह पढ़ा दिया गया था। तो फिर यानी ये उस दौर में ये बात चल पड़ी थी, फिर इद्दत का मामला क्या है? तो फिर ये बात वाज़े तौर पर नजर आ गई थी कि इन क्योंकि आपस में अगर मियाँ बीवी का मिलाप हुआ ही नहीं है तो फिर उनमें इद्दत है ही नहीं। यानी ये मसला काफी पेचीदा है, मैं इसमें ज्यादा नहीं घुसना चाहता। लेकिन गांधी साहब के मुताबिक भी यानी औरत ये तय करती है कि उसकी इद्दत मुकम्मल हो गई है या नहीं होगी। सादे अल्फाज में ये है। मुख्तलिफ उलमा इकराम के लिए आपके सामने रख चुका हूं। इसके अलावा और भी बहुत से हैं, मैं आपके सब चंद एक जर्नलिस्ट रख देता हूं। इवन के जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट है और मकबूल जान साहब ने ये कहा है कि ये इखलाकी जवाल है। हसन निसार साहब ने ये कहा कि इखलाकी जवाल है। शाहजेब खानजादा जो कि क्रिटिसाइज करते हैं खान साहब को, उन्होंने ये कहा है कि ये खान साहब से एक बदला लिया जा रहा है। जो उन्होंने एक नारा लगाया था रियासत मदीना का, उस रियासत मदीना के नारे को खत्म करने के लिए, उस कंसेप्ट को दबाने के लिए ये इस किस्म का केस खोला गया है। इसके अलावा हामिद मीर साहब ने तो कह लीजिए कि वो फट्टे चुक दिए, जिस तरह पंजाबी में कहते हैं। उन्होंने कहा है कि ये मिसाल एक सेट हो गई है, और बिल्कुल ऐसा ही है, मिसाल सेट हो गई है। अब ये मिसाल जो है बाकी जो सियासतदान हैं उनके ऊपर भी अप्लाई हो सकती है, ये हामिद मीर साहब ने कहा है। उन्होंने कहा है कि सभी के शीशे के घर हैं, ये उनके अल्फाज है, सभी के शीशे के घर हैं। तो अब ये सारी जो रिवायत यानी एक रीत चली है, अब ये रिवायत जो है वो बनती जाएंगी और मुख्तलिफ जो सियासतदान हैं वो इसके अंदर आते जाएंगे और इस कुएं में गिरते जाएंगे। ये सूरत हाल बिल्कुल होगी, क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान की या फिर कह लीजिए कि उम्मत मुस्लिमा की 1400 साल की तारीख में ऐसी कोई मिसाल नहीं बनती कि एक बंदा
جو 5 سال بعد اٹھ کر کھڑا ہو جائے اور وہ اپنی سابقہ بیوی کے اوپر کوئی الزام لگا دے کہ یہ ہو سکتا ہے. اگر مثال کے طور پر 5 سال پہلے خان صاحب کا نکاح ہوا تھا بشرا بی بی سے، آج اگر 5 بچے ہوتے تو پھر اس نکاح کو غیر قانونی اور غیر شرعی قرار دے کر آپ ختم کر دیتے ہیں، تو پھر ان بچوں کا کیا بنے گا؟ یعنی عجیب صورتحال ہوتے ہیں نا. کچھ یعنی کہہ لیجیے کہ اب اسلامی حوالے سے بھی کچھ شریعت کے بھی کچھ اصول ہیں. ایک بندہ 5 سال بعد اٹھ کے کھڑا ہو جائے اور وہ یہ کہے کہ میں اس نکاح کو نہیں مانتا، یہ نکاح جو ہے غیر شرعی ہے اور یہ غیر قانونی ہے، اس کو کالعدم ہونا چاہیے. تو کیا قاضی کا یہی حق بنتا ہے؟ اس کے بعد پھر یعنی چند ایک کہہ لیجیے کہ اس کو ثبوت جو اس کو ثبوت ہی نہیں مانتے قاضی صاحب، ان کو دیکھتے ہوئے اور فیصلہ صادر فرما دیں، تو کیا یہ انصاف ہوگا؟ بہرحال اس کے اوپر یہ کیونکہ اسلامی معاملہ ہے مزید ہم ڈسکس نہیں کر سکتے. چند ایک علماء کرام اور چند ایک سینئر جرنلسٹ کی رائے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اب ہم آ جاتے ہیں جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی اس ویڈیو کے اوپر. کل ایک ویڈیو وائرل ہوئی جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی، اور پروپیگنڈا یہ پھیلایا گیا کہ جو پی ٹی آئی کے یعنی پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں، انہوں نے جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا، کیونکہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب لنڈن میں لنڈن اسکول آف اکنامکس سے اپنے لیکچر کی غرض سے گئے ہوئے تھے، وہ لیکچر دے رہے تھے. تو جب وہ لیکچر دے کر باہر نکل رہے تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے ان کا گھیراؤ کیا، وہاں نعرے بازی کی اور اس کے ساتھ بدتمیزی کی. یہ ایک پروپیگنڈا پھیلایا گیا تھا، یعنی مختلف آوازیں بھی سنائی گئی. اس کے بعد سفینہ خان صاحبہ ہماری ایک جرنلسٹ ہے ABN کی، انہوں نے وضاحت دی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو آواز آ رہی ہے یہ میری آواز ہے، اور اس کے بعد پھر یہ جو ایک پینڈورا ہے وہ کھلا. اصل میں مسئلہ یہ ہوا کہ حالانکہ اس میں جو مینجمنٹ تھی، وہاں کی انتظامیہ تھی، اس کی بھی غلطی تھی. جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو ہی لیکچر دے کر باہر نکلے تو باہر ان کی گاڑی موجود ہونی چاہیے تھی، تو گاڑی میں بیٹھ کر چلے جاتے. وہ لیکچر دے کر جو ہی باہر نکلے تو وہ کبھی ادھر جا رہے ہیں کبھی ادھر جا رہے ہیں. گاڑی اس کے بعد میں آئی تو وہ صحافی حضرات وہاں پہ موجود تھے، کچھ سوالات کرنے والے لوگ وہاں پہ موجود تھے اور کچھ تصاویر لینے والے وہاں پہ موجود تھے. ایون کہ سفینہ خان صاحبہ نے اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ وہ لوگ جو وہاں پہ موجود تھے وہ کچھ انتظامیہ سے شکوہ کر رہے تھے کہ ہمیں سوالات کرنے دیں، یا پھر یہ میڈیا کے لوگ تھے، یا پھر کچھ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں تصاویر جو ہے وہ بنانے دیجیے، جس طرح ایک سیلیبریٹی کے ساتھ تصاویر وغیرہ بنائی جاتی ہیں. اس میں کوئی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے کوئی گھیراؤ نہیں کیا، کوئی بدتمیزی نہیں کی. یہ بالکل ایک پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے، اور اس کی وضاحت مختلف جو ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں، صدیق جان صاحب ہیں اور باقی عیسیٰ نقوی صاحب ہیں اور باقی بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے اس چیز کی وضاحت دی ہے. اچھا، اس کے علاوہ اطہر من اللہ صاحب سے خان صاحب کے حوالے سے بھی یہ سوالات کیے گئے، مختلف سوالات کیے گئے. یعنی عمران خان کو سائفر کیس میں، توشہ خانہ کیس میں، عدت والے کیس میں، مختلف کیسز میں جو سزائیں ہیں ان کو دلوائی جا رہی ہیں، تو کیا آپ کے خیال میں یہ سزائیں درست ہیں؟ تو اس کے جواب میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا ہے کہ میں اس کے اوپر کچھ نہیں کہنا چاہوں گا، میں آپ کو مختصر اس کا خلاصہ بتا رہا ہوں، کیونکہ اس کا کہنا بھی نہیں بنتا تھا. انہوں نے کہا کہ جب یہ کیسز میرے پاس آئیں گے اس کے بعد پھر میں اپنے مطابق جو فیصلہ صحیح سمجھتا ہوگا وہ فیصلہ ہوگا اور فیئر ٹرائل ہوگا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے وہ فیئر نہیں ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ جب اطہر من اللہ صاحب کے پاس یا باقی کسی بھی جج کے پاس جائیں گے، بلکہ انہوں نے اپنی وضاحت دی ہے کہ میرے جتنے پہلے سے ججمنٹ ہیں، جو میرے فیصلے ہیں، وہ میرے کیریئر کے یعنی شناسائی کرتے ہیں، میرے کیریئر کو سامنے رکھتے ہیں کہ میں نے کس قسم کے فیصلے کیے ہیں. انہوں نے اس چیز کی وضاحت کی ہے، اور باقی یعنی کوئی پروپیگنڈا کوئی کچھ بھی نہیں ہوا. اچھا، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی خبریں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.